अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, देखो और जानो के साथ मैं हूं आपका होस्ट एहसन कामरे। आज की हमारी वीडियो एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक पे है। हम बचपन से उसके बारे में पढ़ते आ रहे हैं। हमने बहुत सारी मूवीज़ भी इसके हवाले से देखी और हाल ही में पेंटागन ने एक बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही इंटरेस्टिंग और बहुत ही शॉकिंग एक वीडियो जो है वो जारी की है, जिसके बाद दुनिया में तेज़ी से उस पर बहस हो रही है। यूँ समझ लीजिए कि कोरोना वायरस के बाद जो सबसे ज़्यादा इस वक्त हॉट इशू है वो वही वीडियो है और उस पर डिस्कशन हो रही है। आप कोई भी चैनल लगाकर देख लीजिए, CNN देख लें, BBC देख लें, फॉक्स न्यूज़ देख लें, इसके अलावा प्रिंट मीडिया भी उठाकर देख लें तो न्यूयॉर्क टाइम्स और बहुत सारे बड़े बड़े अखबारात के अंदर उस हवाले से आर्टिकल्स और ख़बरें जो हैं वो शाया हो रही हैं और उस पर बहस चल रही है। जब मैंने ये वीडियो देखी तो सोचा कि आपके साथ ये शेयर करूँ, क्योंकि ये वीडियो इंतहाई इंटरेस्टिंग है। इस हवाले से बहुत सारे सवालात उठ जाते हैं। जब आप इस वीडियो को देखें तो बहुत सारे ऐसे सवालात हैं जो जहनों में गर्दिश करते हैं, यानी कि क्या खलाई मखलूक जो है वो दुनिया में आ रही है? क्या जो उड़न तश्तरियों के बारे में हम किताबों में पढ़ते थे, कार्टून्स में देखते थे, मूवीज़ में देखते थे, क्या हकीकी मानों में अब वो दुनिया में आना शुरू हो गई हैं? क्या ये कोई ड्रोन तो नहीं है? क्या ये जासूसी के कोई नए आलात तो नहीं है? क्या टेक्नोलॉजी की मदद से दुनिया को कहीं बेवकूफ़ तो नहीं बनाया जा रहा? इस तरह के बहुत से सवालात हैं जिन पर दुनिया में बहस चल रही है। तो आज की इस वीडियो में हम इन तमाम सवालों को जो है वो डिस्कस करेंगे और इस हवाले से हक़ाइक़ जानने की कोशिश करेंगे। इससे पहले आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें। अमरीकी महकमा दिफा पेंटागन ने जो हाल ही में वीडियो जारी की वो UFO के बारे में है, यानी उड़न तश्तरियों के बारे में है। ये वीडियोज़ पहले लीक हो चुकी हैं, यानी 2004 और 2015 की ये वीडियोज़ हैं, लेकिन ये लीक हो चुकी थी। मगर जो अमेरिका है, जो गवर्नमेंट है, जो उनका महकमा जो दिफा है, उसकी तरफ से मुकम्मल खामोशी थी। मगर अब इतने बरसों के बाद ये खामोशी तोड़ दी गई। अब कहा क्या जा रहा है उनकी तरफ से, पेंटागन की तरफ से ये कहा गया, चूँकि इस पर दुनिया में बहुत ज़्यादा बहस हो रही थी, लोग मुख्तलिफ़ क़यास आराइयाँ कर रहे थे, लिहाजा उस बहस को ख़त्म करने के लिए हमने ये वीडियो जारी की है। यानी कि लोग ये समझ रहे थे कि ये कहीं कोई मजाक है, ये वीडियोस जो हैं वो फेक हैं, और पेंटागन और अमेरिका जो रिसर्च कर रहा था, उसके जो साइंटिस्ट इस हवाले से रिसर्च कर रहे थे जो एलियंस हैं उनके बारे में, UFO के बारे में, उड़न तश्तरियों के बारे में, तो लोग उनको भी मजाक कह रहे थे, लिहाजा ये वीडियोस जारी कर दी गई। ये अमेरिका के जो हवाई अड्डे हैं, जो बहरी हवाई अड्डे हैं, उनके ऊपर ये प्रवास करते हुए नज़र आए। तो लिहाजा पेंटागन ने ये वेरीफाई किया कि इसमें कोई ऐसी हसासियत नहीं है, लिहाजा ये इन्फॉर्मेशन जो है वो दुनिया को अब दे दी जाए। हसासियत इसकी चेक की गई कि दुनिया में जो भी ममालिक हैं वो अपनी इस तरह की जो चीज़ें होती हैं, जो रिसर्च हो रही होती है, जो वो नई नई चीज़ें, जो इनोवेशन हो रही होती है, उसको वो रिवील नहीं करते, क्योंकि उनकी जो राइवल कंट्रीज़ होती हैं वो उनको ऐसे मालूम पड़ जाता है कि ये जो कंट्रीज़ हैं ये किस लेवल की रिसर्च कर रही हैं, इनके पास क्या क्या टेक्नोलॉजी है। इसके अलावा पेंटागन ने यह भी कहा कि ये जो ऑब्जेक्ट्स हैं इन्होंने अमेरिका को कोई नुकसान नहीं पहुंचाया, लिहाजा ये वीडियोस उसके बाद सारी रिसर्च करने के बाद ये वीडियोस जो हैं वो ऑफिशियली जारी कर दी गई। इन वीडियोस को अगर आप देखें तो इसमें पायलट्स की जो हैरानी है वो भी उसमें सुनी जा सकती है। पायलट्स इस पे हैरान हुए। अब वो हैरानी क्या है, सबसे पहले बात करते हैं 2004 में जो ये ऑब्जेक्ट देखा गया उसके बारे में। पायलट अपने एक इंटरव्यू में ये बताते हैं कि वो जहाज़ उड़ा रहे थे समुंदर पे, तो उन्होंने ये देखा कि समुंदर के अंदर से कोई चीज़ ऊपर आ रही है, लिहाजा उन्होंने फ़ैसला किया कि इस जहाज़ को वापस मोड़ा जाए और देखा जाए क्या ये कोई आप दोस्त तो नहीं, या कोई मिसाइल तो नहीं, क्या किसी दुश्मन की तरफ से कोई जासूसी आला तो नहीं है कि वो इनकी जासूसी कर रहा हो। लिहाजा जब उन्होंने वापस मोड़ा तो क्या देखते हैं कि एक तेज़ी से निकलती हुई चीज़ है जो तकरीबन कोई 40 फुट की है और 160 किलोमीटर तक वो समुंदर से तेज़ी के साथ ऊपर गई, और उसकी स्पीड इतनी ज़्यादा थी कि कोई भी इंसानी जो बनाया हुआ आला है या जहाज़ इवन है जो उनके पास से वो तेज़ तरीन जहाज़ थे, तो ये उससे भी इसकी बहुत ज़्यादा स्पीड थी और एक लाइट ही बस देखी गई। तो ये जो चीज़ है ये नेवल एविएटर्स जो हैं उन्होंने इसको रिकॉर्ड कर लिया। उससे पहले कोई इतने जदीद कैमरे नहीं थे, या ये समझ लीजिए कि इनकी स्पीड इतनी ज़्यादा थी कि कैमरा भी उनको कैप्चर नहीं कर पाता था, लिहाजा 2004 में ये इसको कैप्चर कर लिया गया। इसके बाद 2015 में फिर ये हुआ
کہ اب جو پائلٹس تھے وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم جب اسی طرح سمندر پہ پرواز کر رہے تھے تو ہم نے کچھ لائٹس دیکھیں، کچھ روشنیاں دیکھیں، اور پھر ایک ایسا آبجیکٹ دیکھا جو ہوا کی سمت کے مخالف گول گول گھومتا ہوا تیزی سے آگے بڑھ رہا تھا۔ تو انہوں نے یہ خیال کیا کہ یہ کوئی جہاز نہیں ہو سکتا، کوئی انسان کا بنایا ہوا آلہ نہیں ہو سکتا، کیونکہ ہوا کے مخالف اتنی تیزی سے کسی چیز کا جانا اور گول گول دائرے میں گھومنا اور بار بار اپنی پوزیشن جو فریکوینٹلی چینج کرنا یہ ہیومنلی پاسبل نہیں ہے۔ تو یہ فزکس کے تمام لاز جو ہیں ان کے اگینسٹ یہ چیز ہو جاتی ہے۔ تو لہٰذا جو پائلٹس تھے ان کے لیے یہ بہت زیادہ حیرانی کی بات تھی، لہٰذا ان کو بھی ویڈیوز میں کیپچر کر لیا گیا اور ان کی سپیڈ بھی انتہائی تیز تھی۔ تو یہ ویڈیوز جو ہیں پھر وہ جو امریکن نیوی ہے وہاں سے یہ لیک ہو گئیں۔ اب یہ جب لیک ہوتی ہیں تو دنیا میں ان پہ بہت زیادہ بحث شروع ہو جاتی ہے، لیکن امریکن جو گورنمنٹ ہے، جو اس کے آفیشیل ادارے ہیں، وہ اس پہ خاموش رہتے ہیں، لہذا اس پہ تحقیق جو ہے وہ آگے بڑھتی رہتی ہے۔ لیکن بہت سارے سوالات جو ہیں وہ اٹھ جاتے ہیں، لوگ ان کے بارے میں طرح طرح کی باتیں کر رہے ہوتے ہیں، جو پائلٹس ہیں وہ ڈفرینٹ جگہ پہ انٹرویوز دے رہے ہوتے ہیں، گو کہ اب وہ ریٹائرڈ بھی بہت سارے ان میں سے ہو چکے ہیں۔ تو پائلٹس یہ کہتے ہیں کہ ہم جب اکثر و بیشتر ایسا ہوتا تھا کہ ہم کبھی کبھی یہ جو آبجیکٹس ہیں ان کو دیکھتے تھے، یہ ایک لائٹ ہوتی تھی جو تیزی سے ہمارے پاس سے گزر جاتی تھی یا ہمیں نظر آتی تھی پرواز کرتے ہوئے، تو ہم اس کے بعد میں اس کو اس طرح سے ڈسکس نہیں کرتے تھے، اوپن نہیں کرتے تھے، اس لیے کہ لوگ سمجھیں گے کہ شاید ان کو کوئی نفسیاتی مسئلہ ہے۔ لیکن ہم جب اکثر اپنے کسی دوست سے شیئر کرتے تھے، پائلٹ سے ہی، تو پتہ چلتا تھا کہ بہت سارے ایسے ہیں جنہوں نے اکثر و بیشتر یہ آبجیکٹس دیکھے ہیں۔ تو لہٰذا اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ آبجیکٹس جو ہیں وہ دنیا میں آتے رہے ہیں، جو اس کا مطلب ہے کہ خلائی مخلوق جو ہے اس کا کہیں نہ کہیں یہاں سے کانٹیکٹ ہے، اور وہ یہاں پہ آ کر کیا کرتے ہیں یہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے۔ اس پہ جو بحث ہو رہی ہے اس میں ایک پہلو یہ بھی ہے کہ جو مسلمان ہیں وہ جنات پہ بھی بلیو کرتے ہیں، وہ ان کو مانتے ہیں کہ دنیا میں جنات جو ہیں اس کائنات کے اندر موجود ہیں۔ اس کے علاوہ فرشتوں پہ بھی بلیو ہے، اور فرشتے جو ہیں وہ بھی جو ہیں وہ اس دنیا میں آتے جاتے رہتے ہیں، اور ہمارا بلیو ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ پتھر کے اندر جو کیڑا ہوتا ہے اس کو بھی رزق دیتے ہیں۔ لہٰذا یہ سمندر کی تہوں تک جانا، سمندر کے اندر تک ان چیزوں کا جانا کچھ اس طرف بھی عکاسی کرتا ہے، لیکن ابھی تک سائنس جو ہے وہ اس پہ مکمل خاموش ہے۔ سائنس جو ہے وہ اس چیز کا جواب جو ہے وہ ابھی تک نہیں تلاش کر سکی، لیکن اس پہ مزید تحقیق کی ضرورت ہے۔ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر اس پہ تحقیق نہ کی گئی اور ان کو آئیڈینٹیفائی نہ کیا گیا تو یہ امریکہ سمیت پوری دنیا کی سالمیت کے لیے خطرہ بن سکتا ہے۔ یعنی ہم جو ایلین انویژنز کا کانسیپٹ پڑھتے تھے تو وہ حقیقی معنوں میں بھی ایسا ہو سکتا ہے، اور اگر یہ واقعی کچھ ایسا ہے تو پھر یہ انسان کی عقل سے کچھ بہت ہی آگے کی چیز ہے، جس کی سپیڈ جو ہے وہ بہت زیادہ ہے، اور ہم جو سائنس میں پڑھتے آئے ہیں، جو فزکس کے جو اصول ہیں، جو لاز ہیں، تو یہ ان کے اگینسٹ بھی ہے۔ تو اس کا مطلب ہے کہ ان کے ہاں سائنس کوئی اور ہے، جو ہم نے اسٹڈی کیا وہ کچھ اور ہے۔ یعنی اتنے بڑی یونیورس کے اندر بہت ساری ایسی ڈائیورسٹی ہے، بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جن کو ابھی تک انسان نے ڈسکور نہیں کیا۔ تو یہ سمجھ لیجئے کہ آنے والے سالوں میں انسان کے لیے یہ بھی ایک بہت بڑا چیلنج ہو سکتا ہے۔ امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ آپ یوٹیوب پہ جا کر وہ ویڈیو ضرور دیکھیے جو پینٹاگون نے جاری کی ہے۔ اس کے علاوہ ان پائلٹس کے انٹرویوز بھی موجود ہیں، وہ بھی آپ ضرور دیکھیں، اور اس ویڈیو کے بعد کامنٹ سیکشن میں یہ ضرور مینشن کریں کہ آپ کے خیال میں یہ کیا آبجیکٹ ہو سکتا ہے، یہ کیا ہو سکتا ہے، یہ کیا فینومینا ہو سکتا ہے۔ اس بارے میں آپ ہمیں ضرور آگاہ کیجیے گا۔ اس کے علاوہ کوئی اور انٹرسٹنگ ٹاپک جو آپ سمجھتے ہوں جس پہ ہم ویڈیو بنائیں تو آپ وہ بھی کامنٹ باکس میں ضرور شیئر کریں۔ تو نیکسٹ ویڈیو کے لیے اللہ حافظ۔